सगीरा को माफ कर दे कि हर इब्ने आदम जो है ना वो खताकार है। मगर बेहतरीन खताकार कौन है? जल्दी तौबा करने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के गुनाहों को माफ फरमा दे। आमीन। सूरह निसा की आयत नंबर 109 को देखते हैं। हम इसके पहले हिस्से को पहले देखेंगे। हा अंतुम, हाँ तुम तो, हा उलाई वो लोग हो, जादल तुम झगड़ा किया तुमने, अनहुम उनके बारे में, फिल हयाती दुनिया दुनिया की जिंदगी में। हाँ तुम ही वो लोग हो जिन्होंने उनकी खातिर दुनिया की जिंदगी में झगड़ा किया। फमन तो कौन, युजादिलु कौन झगड़ा करेगा, अल्लाह अल्लाह ताला से, अनहुम उनके बारे में, यौमल क़ियामती कयामत के दिन, अम या मन कौन होगा, यकून जो हो जाएगा, अलैहिम इन पर, वकीलन वकील। अब यहाँ पे बताया गया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप दुनिया की जिंदगी में तो कुफार के लिए, मुनाफिकीन के लिए झगड़ा कर रहे हो। कयामत के दिन उनके बारे में कौन झगड़ा करेगा, कौन उनकी वकालत करेगा रोजे कयामत। हा जो है हरफे तनबीह है, खबरदार करने के लिए आता है। और जुमले के शुरू में इसको लाया जाता है जब हम किसी चीज़ को जिन लोगों को तंबी करनी होती है ना, अमूमन ये उसके साथ अटैच होके आता है। इसको हरफे तंबी कहा जाता है, खबरदार करने के लिए आता है। अंतुम ज़मीरे मरफू मुनफसिल इसके साथ आई है, जो कि अलहदा होकर आए तो मुब्तदा बनती है। ठीक है, ये मुब्तदा है, ये जमा मुज़क्कर हाजिर की ज़मीर है। और हाउलाई ये इसम इशारा है, और इसको हम मुब्तदा नंबर 2 बनाएंगे, क्योंकि ये भी एक तरह इसको मुब्तदा और खबर दोनों के पैटर्न में रख सकते हैं। ठीक है, मुब्तदा और खबर, बाज नहवी जो जिन्होंने नहव का वो तज्जिया किया है, उन्होंने इसको मुनादा भी बनाया है, और बाज़ों ने इसको खबर भी बनाया है। तो ये जो है, ये इसको आप खबर, मुब्तदा और खबर का पैटर्न भी पूरा दे सकते हैं, और आप इसको एक पूरा जुमला इस्मिया भी बना सकते हैं, और दो मुब्तदा बना के अगली वाली जो है वो जुमला फेलिया, उसको इसकी खबर भी बना सकते हैं। ठीक है, या फिर इसको एक मुकम्मल जुमला रहने दें। और फिर अगर असल में देखें ना, ये मुब्तदा खबर का पैटर्न इसलिए पूरा नहीं आ रहा है कि ये भी एक डिटैच प्रोनाउन आ रहा है और ये भी एक इसम इशारा आ रहा है। अब ये दोनों मुब्तदा खबर से ज़्यादा सूटेबल हों अगर हम इन दोनों को, तुम ही वो लोग हो, इन दोनों को मुब्तदा बनाएं नंबर 1 नंबर 2 करके, और फिर झगड़ा किया जिन्होंने उनकी खातिर दुनिया की जिंदगी में, इसको खबर बना ले, ये ज्यादा सुटेबल है। ठीक है, तो हम जा दल तुम फेल है माजी का, मारूफ है, वाहिद सीगा जमा मुज़क्कर हाजिर है, और इसमें अंतुम की ज़मीर या फिर ये तुम जो है ये फाइल है। इसका फेल अपने फाइल के साथ, फेल बा फाइल जुमला फेलिया है। अनहुम में अन हरफे जर, हम मजरूर, जमीर जार मजरूर मिलके मुतालिक हो जाएंगे फेल जादल तुम के। ठीक है, तो इस तरीके से फेल फाइल एक मुतालिक हो गया। फी हरफे जार आगे भी है, अल हयाती अद्दुनिया, इन दोनों को पहले मुरक्कब तौसीफी बनाएंगे। मौसूफ सिफ्त का ये पैटर्न मुरक्कब तौसीफी, फी हरफे जार से मजरूर हो जाएगा, और फी हरफे जार से मजरूर होके इसको मुतालिक टू भी बना सकते हैं, और इसको इसकी सिफ्त भी बना सकते हैं। ठीक है, क्योंकि जिंदगी जो कि दुनिया की है, तो ये जुमले की सूरत क्या बनेगी, फेल अपने फाइल और दोनों मुतालिकात, या फिर एक मुतालिक और दूसरी सिफ्त के साथ मिलके जुमला फेलिया होकर आप इसको अंतुम मुब्तदा की हा अंतुम हाउला मुब्तदा की खबर बना देंगे, दोनों मुब्तदैन की, और इस तरीके से ये जुमला इस्मिया खबरिया हो जाएगा। ये पैटर्न ज्यादा सूटेबल है। फमन, फा हरफ इस्तनाफ है, ये बात शुरू की जा रही है, मन इस्तफाम है, सवाल के लिए आया है। ये मबनी होता है, हम इसको मुब्तदा बनाएंगे। मबनी होने की वजह से जुमले के शुरू में एक इसम आ रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली वो मुब्तदा ही बनता है। ठीक है, तो मन इस्तफामिया मुब्तदा बन जाएगा। युजादिलु फेल आ गया मुजारे का, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, वो झगड़ा करेगा, हुआ
ہوا کہ ضمیر اس کے اندر فاعل آ گیا، جیم دال لام اس کا روٹ پڑھا گیا، تو کون ہے جو جھگڑا کرے گا؟ اب یہ مبتدا کی خبر جملے کی شکل میں بنے گی، ٹھیک ہے؟ اللہ، اللہ تعالی سے، یہ مفعول آ گیا، فعل اپنے فاعل مفعول کے ساتھ جملہ فعلیہ بنے گا، جو بن جائے گی مبتدا کی خبر۔ اس طریقے سے ہم دیکھیں گے انہم جو ہے وہ یجادلو فعل کے آگے متعلق بھی ایک آئے گا، تو فعل اپنے فاعل اور متعلق کے ساتھ پورا مل کے جملہ فعلیہ اور مبتدا کی خبر بن جائے گا۔ اس طریقے سے یہ جملہ تو اصل میں یہاں تک جڑے گا، یہ پورا ہی جملہ ساتھ جڑے گا۔ ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ایک یہاں پہ من موصول من استفہام مبتدا ہے، یہاں سے اس کی خبر شروع ہو رہی ہے یجادل اللہ عنہم، یہ متعلق آ گیا، اور یوم القیامتی مرکب اضافی ہو کر منصوب اسم ہونے کی وجہ سے یجادل فعل کے لیے مفعول بھی بنے گا، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ فعل فاعل مفعول اور متعلق جملہ فعلیہ جو کہ جو مبتدا ہے اس کی خبر بن جائے گا، اور ام یہاں سے خبر ٹو اس کی آ جائے گی۔ ام یا حرف عطف ہے، ان دونوں کو جوڑ کے مرکب عطفی بنا کے ایک خبر بھی بنا سکتے ہیں۔ من کون ہے جو، یہ بھی من استفہام ہے، مبتدا بنے گا یکون، یکون فعل ماضی ناقص، فعل مضارع ہے ناقص آ گیا ہے، اور یہاں پر جو ہے کاف واو نون اس کا روٹ ورڈ ہوگا، کون ہوگا ہوا کی ضمیر اس کا اسم کانا، علیہم جار مجرور متعلق یکون فعل کے ہو گئے، اور بلکہ خبر کے ہو گئے، وکیلن منصوب اسم ہونے کی وجہ سے خبرو کانا بن جائے گی، تو کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا، اور من موصول من مبتدا کی خبر بن جائے گا۔ پھر مبتدا اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ خبریہ ہوگا، اور ام عطف کے ذریعے پیچھے والے جملے کا حصہ بن جائے گا۔ اس طریقے سے یجادلو سے جو جملہ شروع ہو رہا ہے نا، یجادل اللہ عنہم یوم القیامتی ام من یکون علیہم وکیلا، یہ پورا جملہ جو ہے یہ پہلے والا جو من استفہام ہے نا اس کی خبر بن جائے گا۔ اس طریقے سے من استفہام اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا اور استفہامیہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور فا کے ساتھ پیچھے والے جملے پہ معطوف ہو جائے گا، یعنی کہ ایک ہی جملہ ہے نا، تم ہی وہ لوگ ہو جنہوں نے دنیا میں ان کی خاطر جھگڑا کیا، تو قیامت کے دن ان کے بارے میں تم کس کس کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ کون ان پر وکیل ہوگا؟ یہاں پہ اگر دیکھا جائے نا تو بتایا گیا ہے، ایک بہت ہی خاص چیز کو ڈسکس کیا گیا ہے کہ دنیا میں لوگ مجرموں کی طرف سے وکالت کرتے ہیں بہت زیادہ۔ یہ خطاب ان منافق چور کے قبیلے لوگوں کے ساتھ ہے، منافقین کے، کہ تم نے دنیا کی زندگی میں تم مجرموں کی طرف سے خوب وکالت کری۔ آپ کون تھے وہ لوگ؟ وہ لوگ وہی وہ جو جس کا ہم نے پیچھے پورا قصہ سنا ہے نا، جو خائن تھے، جن کی حرکتیں یہ تھیں کہ وہ مسلمان یعنی منافق ہو کے اس نے یہودی کے گھر میں وہ آٹا چھپا دیا، اور پھر اس کے بعد اس کو اس کا الزام لگا دیا، اور پھر قسمیں کھا کھا کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو ان کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کی۔ تو یہ ان سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی قائل کرنے کی حد تک پہنچ گئے، مگر کیا ہے، تم نے اگر چھڑا بھی لیتے بالفرض، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قائل بھی کر لیتے بالفرض، تو قیامت کے دن اللہ کی پکڑ سے کون بچاتا پھر؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ میرے سامنے کوئی مقدمہ پیش ہوتا ہے، اس میں ایک فریق زیادہ چرب زبان ہوتا ہے اور وہ اپنی بات کو بہتر طور پر پیش کر دیتا ہے، اور میرے ہاں سے اپنے حق میں غلط طور پہ فیصلہ لے جاتا ہے۔ فرض کیجئے کسی ایک زمین کے ٹکڑے کا کوئی تنازع ہو، ایک شخص غلط ثابت کر کے دوسرے کو، اور پھر وہ اپنے حق میں فیصلہ لے لے، تو اس کو یہ بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ زمین اس کے گلے میں توق کی طرح لٹکے گی، یا پھر کوئی بھی وہ چیز جو کہ خیانت کے ذریعے کسی دوسرے کی حاصل کر لی گئی ہوگی نا، تو وہ اس کی وہی قیامت کے دن جب وہ پیش ہوگا نا، تو اس گلے میں اس چیز کا توق ہوگا،
लटकी भी होगी वो चीज। तो ये कोई भी चीज खाइन करके जो ली जाती है ना, समझ लेना चाहिए कि वो जहन्नुम का टुकड़ा लिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी फैसला करते थे शहादतों के एतबार से करते थे। और अल्लाह के नबी के लिए अल्लाह की तरफ से हर वक्त और हर मरहले पे वही नाजिल नहीं होती थी, बल्कि जहाँ पे अल्लाह ताला चाहते थे वहाँ पे मुतनब्बा करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने आइंदा के लिए भी तंबीह की कि अगर कुछ लोग दुनिया में झूठ फरेब गलत फैसलों के जरिए कोई मफाद हासिल कर भी लेते हैं, तो भी उनको ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि आखिर को एक फाइनल अदालत है। एक दिन अल्लाह की अदालत में सबने पेश होना है, जहाँ पे कोई झूठ नहीं चलेगा, कोई गलत बयानी नहीं चलेगी। वहां पे फिर उन लोगों के लिए कौन खड़ा होगा, कौन वकालत करने खड़ा होगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकाबले में। तो ये था हमारा आज